इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और सबको अच्छी तरह मालूम है कि पाकिस्तान में तो न कानून है न आइन है, और एक ये ड्रामा शुरू है इस मुल्क के अंदर। मैंडेट चोरी करके बैठे हुए हैं लोग, फैसला पता नहीं वो भी कर रहे हैं, कोई और कर रहे हैं। तो मुल्क के इदारे भी इस वक्त जो है वो गलत काम पे लगे हुए हैं, मुल्क का निज़ाम भी गलत काम पे लगा हुआ है, अदलिया भी आज़ाद नहीं है, कुछ भी नहीं है इस मुल्क के अंदर। अब हम इतने दिनों से ये कह रहे हैं कि एक आईनी हक है, एक सियासी इखलाकी हक है कि हमारी पार्टी का लीडर, हमारा चेयरमैन, पैटर्न इन चीफ, वो ये चाह रहा है कि बजट पास हो रहा है तो बजट पास करने से पहले मुझे उसका ये हक है कि वो बताए और अपना विजन दे और इनपुट दे उसके अंदर कि क्या चीज़ होनी चाहिए। उसमें एक साजिश के लिए, प्रॉपर साजिश कि चलो इसी बात को बहाना बना लेंगे और शायद पख्तूनख्वा में एक हुकूमत है जो अपना मैंडेट बचाया है, जिसने चोरी होने के बावजूद बचाया है। चोरी वहां पर भी हुआ है लेकिन जोरे बाजू पे बाकी बचा दिया, हुकूमत बन गई कि उसको हम लोग आईनी तौर पे कोई आईनी बुहरान पैदा करके उससे भी जान छुड़ा लें। और उसके ऊपर एक एक कार्रवाई शुरू हुई और हमने फिर मिलकर एक फैसला किया, क्योंकि हमें कोई ऐसी इंस्ट्रक्शन या इंडिकेशन इमरान खान साहब की तरफ से नहीं थी कि अगर ये मुलाकात नहीं छोड़ते तो आप खैर है, अगर असम्बली जाती है, हुकूमत जाती है, चली जाए। और हम तैयार हैं उसके लिए। खान साहब के पास आज भी वो इख्तियार मौजूद है और जब भी वो कहें वो अपना ये ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने उसको रखते हुए फैसला करके बजट पास कर लिया। उसके बाद ये हालत है कि कल फिर इजाजत दी थी, तो किसी को भी नहीं छोड़ रहे थे। जब समझ गए कि मुंह काला हो गया, वो साजिश तो नाकाम हो गई, तो कल इन्होंने इजाजत दे दी। अब हम दोबारा जो है आ जाए हैं और हमने वो जो हमारे पास हाईकोर्ट का एक ऑर्डर है, उस ऑर्डर के मुताबिक कि हमारे जो पार्टी के लोग मिले जाते हैं, हम लोगों ने अपने वो नाम उस पार्टी की लिस्ट में लिखवाए। लिस्ट के मुताबिक, हाईकोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक हम लोग यहाँ पे आए। आपके सामने नहीं छोड़ रहे, अब टाइम मिलने का खत्म हो चुका है। और वजह बता रहे हैं कि आगे भी इसलिए नहीं छोड़ रहे कि प्रिकॉशनरी मेजर्स है, तो सिक्योरिटी बड़ी जो है ना वहाँ पे इशू बना हुआ। जैसे हम पता नहीं कोई सिक्योरिटी थ्रेट है, हम कोई टेररिस्ट हैं, हम कोई दहशतगर्द लेके फिर रहे हैं। अब मैं साफ बता रहा हूँ इस बात के ऊपर कि हमारा बजट तो आईनी बुरान से बचने के लिए तकाजा था, हमने कर दिया, साजिश की नाकाम हो गई। इसके बाद खान साहब से मुलाकात हो ही जाएगी, जब तक नहीं होगी तो हम बाकी जो चीज़ें हमने करनी है वो नहीं करेंगे। बस रूटीन में जो हमारी तनख्वाह, पेंशन वगैरह है और जो रेगुलर चीज़ें हैं वो कर लेंगे, बाकी खान साहब का इनपुट हम ले लेंगे। लेकिन ये तरीका गलत है। ये तरीका दुनिया को मैसेज देना है कि पाकिस्तान में जिस आइन के ऊपर हमने सब ने उसकी पासदारी करनी है, उस आइन को रोंदा जा रहा है। वो कानून जिसकी हमने पासदारी करनी है, उस कानून को रोंदा जा रहा है बार बार। और हमारे पास अब यही है कि अभी तो आगे अभी इसके इम्तिहान और भी हैं। तो अभी मैं बड़ा क्लियर बता रहा हूँ, मैं पहले ही बता चुका हूँ कि IMF के साथ भी एक प्रोग्राम अभी आना है। तो उस प्रोग्राम के टाइम फिर हमारा रवैया भी यही होगा। फिर हमें कोई ये ना कहे आकर लेक्चर देने आ जाते हैं, बड़े अच्छे बन के बंदे भेज देते हैं कि जी पाकिस्तान के लिए। वो पाकिस्तान का ठेका हमने उठाया हुआ है। जुल्म हमारे साथ हो, जबर हमारे साथ हो, जाली एफआईआर हमारे ऊपर हो, लीडर हमारा जेल में, बीवी उसकी जेल में, कायदीन जेल में, वर्कर जेल में, और उसके बाद फिर कहें पाकिस्तान के लिए। तो हम भी अपना तमाम तर हक महफूज रखते हैं कि हम अपने आप को देकर, अपने सूबे को देख के, हालात को देख के ही बात करेंगे। बाकी मैंने पहले भी बाइकआउट किया हुआ है कि कोई भी फाइनेंस की किसी मीटिंग में हम लोग शिरकत नहीं कर रहे। जैसे इमरान खान ने कहा कि मुलाकात कराई जाए, मुलाकात नहीं करवा रहे हैं, हम कोई इनसे मीटिंग नहीं कर रहे। और आगे भी कोई मीटिंग अगर आएगी तो फाइनेंस लीडर मौजूद है, मैं भी नहीं कर रहा, आगे के लिए भी कोई मीटिंग से नहीं करनी। जो भी फिर फाइनेंशियल मसले आएंगे कोई भी, और इंशाल्लाह आने तो हैं, फैसला तो इन्होंने है हमारे पास आकर, तो फिर मैं इनको बताऊंगा कि इंशाल्लाह फिर ये से मुलाकात नहीं कराएंगे। मैं फिर कहूंगा कि इमरान खान का बाकायदा मुझे बयान भी चाहिए आप, कि इमरान खान का ये बयान है कि पाकिस्तान के लिए चलो अगर ये करना है या ये नहीं करना, बाकायदा बयान के बगैर मैं भी नहीं मानूंगा। तो ये इस तरह चीज को ले जा रहे हैं और बार बार ले जा रहे हैं। हमारे साथ हमारा आईनी हक से लिया हुआ है। हम प्रोटेस्ट करें तो हमें गोलियां मारी जाती हैं, हम प्रोटेस्ट करें तो उससे पहले ही हमारे वर्कर से पंजाब के ऊपर घरों में छापे शुरू कर देते हैं, गिरफ्तारियां शुरू कर देते हैं। हर हद तक ये जा चुके हैं हमारे खिलाफ। फिर मैं कभी कभी ये बात करता हूं कि भाई कोई हमें मारेगा तो सेल्फ डिफेंस में हम करेंगे। इस दफा कहते हैं कि बड़ी सख्त बात करते हो, तो भाई मेरे पास क्या ऑप्शन है आप मुझे बताओ। एक बंदा मुझे गोलियां मारे, मैं क्या करूंगा? मैं अपने हक के लिए आवाज उठाऊं, बंदा मुझे गोलियां मारे, मैं क्या करूंगा? मेरा दीन मुझे कहता है, मेरा आइन मुझे कहता है इस चीज का, लेकिन वो बात करो तो फिर कहते हैं जी ये गलत बातें हैं, ये जी आप कानून के खिलाफ। तो आप कौन सा कानून को फॉलो कर रहे हैं? आप क्या मैसेज दे रहे हैं? आप किस तरफ जा रहे हैं या किस तरफ हमें ले जाना चाहते हैं? आप अगर आप इस तरफ ले जाना चाहते हैं, आपकी यही ख्वाहिशात है, आपकी यही मर्जी है, तो इंशाअल्लाह फिर ख्वाहिशात आपकी ये पूरी हो जाएंगी।
ہمارا اللہ پہ ایمان ہے, اللہ الحق ہے. انشاءاللہ اس دنیا میں بھی حساب کرتا ہے اور اس دنیا میں بھی کرتا ہے. آپ نے بھی اس دنیا میں حساب دینا ہے, یہ نہیں کہ آپ نے حساب نہیں دینا. تو بس میری اتنی سی بات تھی. ہم سپریم کورٹ میں بھی خان صاحب نے کل یہ احکامات ہائی کورٹ میں گئے ہوئے تھے, 2 دفعہ کنٹینٹ کے اوپر بھی ہم نے اسے کارروائی کرائی ہائی کورٹ کو, تو یہ مانتے ہی نہیں ہے. اب خان صاحب نے کل کہا سپریم کورٹ جاؤ, میں سپریم کورٹ بھی کل چلا گیا. آپ اسلام آباد میں بھی پیش ہوئے, یہاں بھی آئے, تو کے پی کے کی صورتحال بتائیے گا کہ وہاں پہ کیونکہ مونسون کا اسپیل چل رہا ہے, وہاں پہ سیلاب سے کتنے لوگ ہلاک ہوئے ہیں, کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ دیکھیں جی, جب بھی ایسا کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے اللہ معاف کرے تو ہم پہلے سے تیار ہوتے ہیں اس کے لیے, اور اب تک ہمارے جس ٹائم میں جتنے بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں ہم نے ان تمام واقعات کے اوپر فوراً ایکشن لیا. اس کے لیے نیچے میرا ایک پورا ایک ایڈمنسٹریشن ہے, ایک گورننس کا میرا ایک پورا ایک سسٹم ہے, وہ چل رہا ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ میں یہاں پر میں وہاں بیٹھا ہوں گا یا میں نے جا کے لوگ کسی کو تمبو دینا ہوتا ہے. ہمارا سسٹم چل رہا ہوتا ہے, اور انشاءاللہ ہم نے بہت تیز طریقے سے ہمیشہ جو بھی مسئلہ ہوا ہے اس کے اوپر ہمارا جو رسپانس ہے بڑا تیز آیا اور آتا بھی رہے گا. باقی ہاں یہ ضرور ہے کہ جب میں یہاں پہ ہوتا ہوں, میرا خود وہاں پہ نہ ہونے سے میرے اور ہی بڑے کام ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بھائی کبھی ہمارے بجٹ چل رہا ہے, سیشن ابھی چل رہا ہے, ابھی پورا بجٹ تو پاس نہیں ہوا, ان پروسیس ہے ابھی تو, اور میں یہاں پہ ہوں. آج میرے سارے ایم پیز, سارے میرے جو پارلیمنٹیرین ہیں وہ سارے آج ہائی کورٹ وہاں پہ آئے ہوئے تھے. صبح خان صاحب کی پیشی تھی, اس کے لیے آئے ہوئے تھے. ظاہری بات ہے سسٹم ڈسٹرب تو ہوتا ہے, اس سے کام میں خلل تو آتی ہے, ڈیلے تو آتی ہے, لیکن ظاہری بات ہے ہماری پریورٹی یہ بھی ساتھ ہے کہ ہمارا لیڈر جو ہماری جیل میں اور ہماری ایک تحریک ہے اس کو بھی ہم نے ساتھ ساتھ چلانا ہے. ایکسٹرا کام کرنا پڑتا ہے, جو بھی کرنا پڑتا ہے ہمیں اپنا مینج کرنا پڑے گا سب کچھ. یہ بتائیے گا کہ آپ کے بارے میں یہ پتا چلا تھا کہ آپ نے کے پی اسمبلی کے جو ایم پی ایز ہیں ان کو لے کے ڈیالہ جیل آنا تھا, اور وہ کب آ رہے ہیں یہ بھی ذرا بتائیے, کیونکہ علیمہ خان جو ہے وہ 2 دن پہلے یہ بتا کے گئی تھی کہ آپ نے آنا تھا. دوسرے ساتھ شریف فراز صاحب, عمر یوب صاحب بھی پچھلے 7-8 مہینے سے یہاں آ رہے ہیں. اتنی ساری آپ نے اس سے پہلے کنٹیکٹ جو ہے وہ کرا چکے ہیں عدالت میں, کوئی نہیں سنوائی ہو رہی. کیا طریقہ استعمال کیا جائے گا کہ آپ خان صاحب سے ملاقات کر سکیں؟ دیکھیے جی, سازش تو ہو گئی ہے ناکام, اور اس لیے کل ملاقات پھر ہو بھی گئی, آپ نے دیکھ لیا, تو یہ ملاقات ہو جانی ہے. لیکن وہ کہتے ہیں نا وہ ظرف اپنا ظرف دکھاتے ہیں, یہ بس کمزروں سے واسطہ پڑ گیا ہے, بغیرتوں سے واسطہ پڑ گیا ہے. بہتا ہی کہوں گا, اس کے بعد مجھ سے اور باتیں نہ ہو گلو, پھر میں کچھ اور بول دوں گا. یہ بتائیے گا, آپ چلا بھی نہیں سکو گے. یہ بتائیے گا بجٹ آپ نے پاس کر دیا ہے, سب سے زیادہ تنقید جو ہے وہ آپ پر ہو رہی ہے. حالانکہ یہ سیاسی کمیٹی کا فیصلہ ہے, اور سیاسی کمیٹی میں شبلی فراز صاحب نے بھی کہا کہ یہ ایک سازش ہو رہی تھی جس کا ہم نے توڑ نکالا. لیکن کچھ لوگ سیاسی کمیٹی کے اندر بھی ہیں, جو سلمان اکبر راجہ صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ 30 تاریخ تک ہمارا ٹائم تھا, یہ جلد بازی کی گئی ہے. دوسرا یہ بتائیں کہ آپ جس سازش کی بات کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سازش ہم نے ناکام بنا دی اور آئندہ ہم کسی میٹنگ میں نہیں بیٹھیں گے. کل کو وفاقی حکومت دوسرا کوئی مطالبہ آپ کے سامنے رکھے گی, آپ پھر کہیں گے کہ یہ پاکستان کی مجبوری ہے, ملک کی مفاد ہے, تو اس وقت بھی آپ بیٹھ جائیں گے. پہلی بات تو میں بڑی کلیئر کر دوں دوبارہ. دیکھیں بات سنیں, بجٹ عمران خان نے کہا تھا کہ بجٹ کو پاس کرنے سے پہلے مجھ سے میٹنگ کی جائے, اور انہوں نے کمیٹی جو آپ کے سامنے کھڑی ہوئی ہے اس کمیٹی کے نام بتائے تھے. اسی ملاقات کے بعد فوراً آنے کے بعد یہیں پہ کھڑے ہو کے میں نے وہ اناؤنس کر دیے تھے. اس کے بعد میں نے اپنے تمام چینل بھی استعمال کیا آفیشیل, میں نے میڈیا کا بھی سہارا لیا, میں نے ویڈیو بیانات کا بھی سہارا لیا, اور سب کے سامنے ہے. اب وہ نہیں کرنے دے رہے تھے. اس کے بعد پارلیمانی پارٹی اور پولیٹیکل کمیٹی کے اندر یہ بات میں نے رکھی کہ میں یہ نہیں سمجھتا یا مجھے کوئی ڈائریکشن انڈیکیشن ایسے نہیں ہے کہ عمران خان یہ چاہتا ہو کہ عمران خان کی اسمبلی ڈیزالو ہو جائے ٹیکنیکلی, یا ان کی حکومت ختم ہو جائے. تو جب میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان یہ نہیں چاہتا, اگر آپ میں سے کسی کو بھی ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ ایسے کوئی میسج ہے, احکامات ہے, تو بتا دو. سب نے کہا نہیں. تو میں نے تو عمران خان کی سوچ یہ کافی کی ہے, اور عمران خان کا وہ اختیار, عمران خان کی وہ طاقت, عمران خان کا وہ آپشن جو اس کے پاس رہنا چاہیے, اور اس کا یہ مینڈیٹ ہے اور اس کی حکومت ہے, تو اس کو میں نے انٹیکٹ رکھا ہے. وہ آج بھی عمران خان پر موجود ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس طرح سے وہ تنقید کر رہا ہے, مجھے اس کی پہلے تو پرواہ نہیں ہے. ٹو بی ویری کلیئر, میں بڑا کھلا آدمی ہوں. میں آج تک نہ بلیک میل ہوا ہوں, نہیں مجھے کسی سے فرق پڑتا ہے. کوئی میری ٹرالنگ کرواتا ہے, اس سے پہلے بھی پڑی ہوئی ہیں. آپ لوگ بھی اس کا سارا بن جاتے ہیں. کئی بیٹھے ہیں باہر, لوگ اپنی کھانیاں چھاڑ رہے ہوتے ہیں. لیکن الحمدللہ میں آج دعوے سے بات کرتا ہوں, ہم لوگ یہاں پہ کھڑے ہیں. جس میں بھی جتنا بس ہے وہ عمران خان کے لیے کر رہا ہے. اور عمران خان نے جب بھی مجھے کوئی احکامات دیے تو میرے خیال میں نے ان کو اب تن من دھن سے اس سے زیادہ زور لگایا ہے. اب میں کوشش کر سکتا ہوں, فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے. بجٹ ہم نے پاس کیا,
करीना खान ने क्या बोला उसके बारे में? यही बोला कि ठीक है पास कर लिया है लेकिन मेरे से मुशावरा जरूरी है। हम उस बजट के अंदर कोई भी चीज अभी इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे अदर देन जो रेगुलर तनख्वाहें हैं, पेंशन हैं, जो रेगुलर अखराजात हैं। इमरान खान के विजन का वेट करेंगे कि वो कुर्सी इनपुट देते हैं। इमरान खान कर सकता है, किसी चीज को भी इनकॉर्पोरेट कर सकता है वो। तो उसके बाद ये बार बार ये सवाल, फिलाना ये कह रहा है, फिलाना ये कह, भाड़ में जाए फिलाना यार। मैं फिलाना का कोई वो बैठा हूँ यहाँ पर जवाब दे, मैं एक बंदे का जवाब दे, इमरान खान का। मैं एक बंदा, मुझे कोई भी हुक्म देगा मैं उसको अमल करने के लिए पाबंद हूँ उसका, मेरा वो लीडर है। बाकी फिलाना वो कह रहे थे, फिलाना वो कह रहे थे, कोई कौन सी कमेटी वाला एक ये कह रहा है तो कौन सी कमेटी वाला कह रहा है, फिलाना कह रहा है। आई गिव अ डैम, ये सुनना चाह रहे थे, आई गिव अ डैम, दैट्स इट। माई लीडर इमरान खान, मैं उसका पाबंद हूँ, उसके हर हुक्म का पाबंद हूँ, था भी और हूँ भी, दैट्स इट। थैंक यू। अमीन गंडापुर साहब, बस that's it। दोस्त